इमामत करते हैं। ये औरतें जो बेपर्दा घूम रही हैं, इसका जिम्मेदार कौन है? मैंने उर्से हनीफे मिल्लत में कहा था कि कतर में रहते हो, दुबई में रहते हो, कोयत में रहते हो, कितने बेहया हो, अपनी बीवी को एक नकाब नहीं दिला सकते? बोलो, कोई औरत नकाब में आई है इस जलसे में? नहीं। बोलिए भाई, नहीं। नकाब ये इस्लामी लिबास है कि नहीं? आपने बगैर नकाब के अपनी औरत को कैसे निकलने दिया घर से बाहर? आपने बगैर नकाब के अपनी औरत को कैसे इजाजत दे दिया जाओ बेला के जलसे में? आपने बगैर नकाब के कैसे इजाजत दे दिया जाओ हुसैन बाजार करो? आपने बगैर नकाब के कैसे इजाजत दे दिया जाओ ससुराल, जाओ मायके, जाओ खाला के यहाँ, जाओ मामू के यहाँ? याद रख लेना, अगर बेनकाब के औरत चलेगी तो बेहयाई बढ़ेगी। इसलिए अगर कमाते हो तो अपनी बीवियों को नकाब भी लाके। फतवा सुनिए, ऐसे वैसे का फतवा नहीं, फतावा रज़विया पढ़ के मैं सुना रहा हूँ। जिस शख्स की बीवी, गौर से सुनिएगा, जिस शख्स की बीवी बेपर्दा निकलती हो और वो शख्स कुदरत और ताकत होने के बावजूद अपनी औरत को बेपर्दा निकलने से नहीं रोकता, वो शख्स फासिक है। फतावा रज़विया में लिखा, जो शख्स बावजूद अपनी औरत को बेपर्दा निकलने से नहीं रोकता, वो शख्स फासिक है। उसको इमाम बनाना गुनाह है, उसको इमाम बनाना गुनाह है, और उसके पीछे नमाज मकरूह तहरीमी होने की वजह से न पढ़ी जाए, और अगर पढ़ ली तो इआदा जरूरी है। अब हम सारे उलमाए किराम जरा अपने गरीबान में झांक, सबसे पहले हम अपना मुहासबा करें। क्या हमारे घर में ऐसा माहौल है? क्या हमारी सोसाइटी में ऐसा माहौल है? क्या हमारे घरों में इस तरह का मामला है? मौलाना की बीवी, हाफिज की बीवी, मुफ्ती की बीवी, कारी की बीवी, पढ़े लिखे की बीवी का भी यही हाल है कि बेपर्दा जहाँ चाहती है वहाँ जाती है। और आला हजरत ने क्या फरमाया? ऐसे आदमी के पीछे नमाज मकरूह तहरीमी है। इसलिए मैं हाथ जोड़कर उलमाए अहले सुन्नत से गुजारिश करता हूँ, अगर आपके घर में ऐसा हो रहा है तो वल्लाह इससे बचिए और हुजूर हनीफे मिल्लत के इस गांव से पैगाम लेकर जाइए। मेरे मौला, जो हुआ वो हुआ, मेरे खालिद जो हुआ वो हुआ, मेरे परवरदिगार जो हुआ वो हुआ। आज से मैं वादा करता हूँ, मेरे घर की औरतें बेपर्दा नहीं निकलेंगी। क्या बात है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, इस्लाह माशरा कॉन्फ्रेंस, फैजान हनीफे मिल्लत। तो बोलो भाई, ये बात सच्ची और अच्छी है कि नहीं? जोर से, और जोर से बोला, और जोर से। आजकल कई इमाम साहब मेरे पास आए, मौलाना साहब फला गाँव गए थे इमामत करने, तो गांव वाले ने कहा कि कौन बिरादरी के छो मौलाना साहब? तो हम अंसारी छी। ना ना ना, ये सब शेख के गांव है, यहाँ शेख इमाम बन तो बात। यही हाल राही का होना है, यही हाल अंसारी भी कब थोड़े, ये भी कभी कभी ऐसा कर जाते हैं। करते हैं, बोलो करते हैं कि नहीं करते हैं? और ऐसा जो करेगा वो नबी की हदीस की मुखालिफत करेगा। जी जी, नबी ने क्या फरमाया? कुल्लु मोमिनिन इख्वा। नबी ने क्या फरमाया? कुल्लु मोमिनिन इख्वा। हर मोमिन आपस में भाई भाई है। नबी ने ये नहीं कहा अंसारी अंसारी का भाई है, शेख शेख का भाई है, कबाड़ी कबाड़ी का भाई है, नदाफ नदाफ का भाई है, फकीर फकीर का भाई है। नबी ने क्या फरमाया? हर मोमिन आपस में भाई भाई है।
رسالت بہت ماشاء بولو بھائی یہ پیغام لے کے جاؤ گے کہ نہیں؟ جی جی ہاتھ اٹھا کر اعلان کرو کہیے انشاءاللہ، زور سے بولیے اور زور سے بولیے اور سنو کسی عالم کی توہین مت کیا کرو، بے شک بے شک کسی عالم کی توہین تمہیں کون حق دیا ہے کسی عالم کی توہین کرنے کی؟ نا بھائی یہ بڑوں کا معاملہ ہے، وہ آپس میں سمجھیں گے، وہ آپس میں نپٹیں گے، مسائل کی روشنی میں ایک دوسرے کو مطمئن کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کو کسی نے حق نہیں دیا ہے تو اس لیے برادری واد کو ختم کرنے کی کوشش کیجیے۔ معلوم ہے مثال مارہرہ شریف عرس سے کیا پیغام ملا ہے؟ مارہرہ شریف عرس سے کیا پیغام ملا ہے؟ کون مارہرہ؟ جہاں سے اعلیٰ حضرت مرید ہے۔ جی جی بے شک کون مارہرہ؟ جہاں سے اعلیٰ حضرت نے فیض پایا۔ کون مارہرہ؟ جہاں امام احمد رضا گئے۔ کون مارہرہ؟ جہاں اعلیٰ حضرت جا کے مرید ہوئے۔ آل رسول سید آل رسول کے تعلق سے میں نے کتابوں میں پڑھا، ایک آدمی آیا، ایک پنڈت جی آئے، ایک آدمی آ کر کہنے لگا اے سید آل رسول ایک بات بتائیے، ہمارے ہتھیلی پر جو چاول کا دانہ ہے اس دانہ کو کون کھائے گا؟ ہماری ہتھیلی پر جو چاول کا دانہ ہے اس کو کون کھائے گا؟ تو سید آل رسول نے فرمایا کاس گنج میں ہنس کا ایک جوڑا رہتا ہے، یہ چاول کا دانہ وہی کھائے گا۔ کاس گنج ایک جگہ ہے ایٹا ضلع میں، ہنس کا ہنس سمجھتے ہیں؟ ارے ہنس سمجھتے ہیں؟ ہنس کا جوڑا رہتا وہی کھائے گا۔ تو پنڈت جی نے چاول کو منہ میں رکھا، ادھر کاٹا ادھر کاٹا، ادھر چبایا ادھر چبایا اور کاٹ کوٹ کے کھا گئے اور کہنے لگا آپ لوگ بھی عجیب آدمی ہیں، آپ نے یہ کہا یہ چاول کاس گنج میں ہنس کا جوڑا کھائے گا، دیکھیے میں نہیں کھا لیا اس کو، میں نہیں کھا لیا۔ تو سید آل رسول نے فرمایا فقیر کو جو کہنا تھا کہہ دیا، تم جانو تمہارا کام جانو، تم جانو تمہارا کام جانے۔ گھر آیا پیٹ میں درد شروع ہوا، مروڑ کے ساتھ سوچا کچھ دوا لے لے، دوا کھایا اور تکلیف بڑھ گئی۔ اپنے بیٹے سے کہا لگتا ہے زیادہ تکلیف بڑھ رہی ہے، مجھے جلدی کاس گنج لے چلو۔ بڑے ڈاکٹر کے پاس، بیل گاڑی کا زمانہ تھا، بیل گاڑی پہ بیٹھایا اور کاس گنج کی طرف لے کر کے چلا۔ راستے میں جب کاس گنج پہنچنے والا تھا بہت تیز تکلیف بڑھی، الٹی ہوئی متلی کے ساتھ اور پورا چاول منہ سے باہر آ گیا، ادھر چاول گرا، ادھر ہنس کا ایک جوڑا رہتا تھا، وہ ٹہلتے ہوئے آیا اور ایک ایک دانہ چننے لگا، ایک ایک دانہ کھانے لگا، ادھر وہ دانہ کھا رہا تھا، ادھر پنڈت جی پریشان تھے۔ حضرت نے تو یہی کہا تھا، آقا نے تو یہی کہا تھا، مارہرہ کے تاجدار نے یہی کہا تھا، ہمارے سرکار نے یہی کہا تھا، ادھر کاس گنج میں ہنس کا جوڑا چاول کھایا، ادھر پیٹ کا درد شروع ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ تو وہ پنڈت جی اپنے بیٹے سے کہتا ہے ایسا کرو اب کاس گنج مت چلو، ڈاکٹر کو مت دکھاؤ، چلو مجھے سید آل رسول کے پاس لے کے چلو، میں ان کا بیمار ہوں۔ پہنچا بارگاہ میں، توبہ کیا، کلمہ پڑھ کے مسلمان بن گیا۔ تو اسی اعلیٰ حضرت کی بات کر رہا ہوں، اسی امام احمد رضا کی بات کر رہا ہوں، اسی تاجدار بریلی کی بات کر رہا ہوں، ہے نا بھائی؟ تو نبی نے کیا فرمایا؟ کلو مومن اخوہ، ہر مومن آپس میں بھائی بھائی ہے۔ تو بھائی بھائی بنیں گے نا۔ اسی مارہرہ شریف میں امسال عرس میں اعلان ہوا کہ آپ لوگ صاف صفائی کا خیال رکھیں۔ کیا چیز کا؟ صاف صفائی اپنے دروازے، ہر جگہ رہنا نہیں کہا، اپنے دروازہ کے سامنے صفائی کا خیال رکھیں، گندگی نہ ہونے پائے۔ اور دوسرا پیغام انہوں نے یہ دیا کہ شادی کرنے میں برادری مت ڈھونڈو، شادی کرنے میں برادری مت تلاشو۔ ہم انصاری ہیں تو انصاری کی یہاں شادی کریں گے، شیخ ہے تو شیخ کے یہاں شادی کریں گے، کباڑی ہے تو کباڑی کی یہاں شادی کریں گے، نداف ہے تو نداف کے یہاں شادی کریں گے، نہیں، بلکہ ایمان دیکھو، عقیدہ دیکھو۔ اگر ہم عقیدہ لوگ مل جائیں، ایمان والے لوگ
शादी कर लो। आजकल शेख लोग कहते हैं कि हम शेख हैं, सिद्दीकी हैं, हम फारूकी हैं। उनसे कहिए जरा अपना नसबनामा दिखाओ, अपना नसबनामा दिखाओ कि कैसे तुम सिद्दीकी हो, कैसे तुम शेख हो। तो बोलिए कोई आदमी अपना नसबनामा दिखा पाएगा? जोर से बोलिए। अरे ख्वाजा गरीब नवाज के हाथ पर जो 90 लाख लोगों ने कलमा पढ़ा वो शेख थे, सिद्दीकी हुए, अंसारी हुए, नदाफ हुए, क्या हुए? ये उलमाए किराम बैठे हुए हैं। बड़ी जिम्मेदारी के साथ कहता हूँ, गरीब नवाज के हाथों पर जिन लोगों ने कलमा पढ़ा, किताबों में आया है जो हिंदुओं में ऊंची जात के लोग थे उन्होंने अपने आप को मुसलमानों में ऊंची जात से जोड़ लिया, और जो नीची जात के लोग थे उन्होंने नीची जात से जोड़ लिया, और कुछ लोगों ने अपना नाम कारोबार के हिसाब से रख लिया। कपड़े का कारोबार करते थे तो अंसारी हो गए, है ना? रुई वगैरह धुलते थे तो नदाफ हो गए, फकीरी वगैरह करते थे, भीख मांगते थे तो फकीर हो गए। इस तरीका से लोगों ने अपनी बिरादरी बना लिया। इसलिए मेरे सुन्नी भाइयों, बिरादरी बात को इस इलाके से मिटा दो। कहिए इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, जोर से बोलिए, मिटाएंगे ना। और मैं किसका गुलाम हूँ? हुजूर हनीफे मिल्लत का। मैं किसका गुलाम हूँ? हुजूर हनीफे मिल्लत का। हुजूर हनीफे मिल्लत ने पूरी जिंदगी यही पैगाम दिया, पूरी जिंदगी इसी पर काम किया है, पूरी जिंदगी लोगों को यही बताया है। हमारे आका कभी किसी लफड़े झगड़े में नहीं पड़े। याद रख लेना, आदमी जब दुनिया से चला जाता है तब उसकी कीमत समझ में आती है। अभी कल एक जनाजा हुआ ना मजपकौनी में, मौलाना सईद हसन खान साहब का कितना मजमा था, कितने लोग खिंच खिंच के चले गए। अरे आम जनाजे में 1000 लोगों का पहुंचना मुश्किल होता है, वहाँ कई हजार का मजमा था। पता क्या चला? जो खुलूस के साथ अल्लाह और उसके रसूल का काम करता है, अल्लाह उसकी तरफ लोगों के दिलों को फेर दिया करता है। तो इसलिए आप लोग भी इन लफड़ों में झगड़ों में मत पड़िए। कहिए इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, जोर से बोलिए, और जोर से बोलिए इंशाअल्लाह। और एक चीज जो मैं स्टडी कर रहा हूँ, महबूब गौहर साहब, हमारे इलाके में पैसा बहुत आ रहा है, कतर से, कुवैत से, दुबई से, लुधियाना से, सऊदी से, मुंबई से, दिल्ली से। मुजीबुर रहमान साहब दिल्ली से लाए, हाँ, ये गए थे मुझे दावत देने के लिए, तो मैंने कहा जलसा मत कराइए, आजकल जलसों का ज्यादा फायदा नहीं होता। आपके गांव में मस्जिद बन रही है, 3 लाख दे दीजिए मस्जिद में, प्लास्टर का काम करवा लीजिए, मीनार लगवा दीजिए। लेकिन उन्होंने कहा कि हजरत सारी तारीखें हो गई है, पूरी तैयारी हो गई है, हमने मस्जिद में पानी के सिस्टम का पूरा इंतजाम कर दिया है। बहुत अच्छा लगा सुन के कि अगर आप जलसा करा रहे हैं तो गांव की मस्जिद का भी ख्याल कर रहे हैं। तो पैसा बहुत आ रहा है इलाके में, लेकिन पैसा दिख नहीं रहा है। आ तो रहा है, बहुत दिख नहीं रहा है। बस इतना दिखता है कि मकान बन गया, 14 साल हो गया, प्लास्टर ही नहीं हो रहा है ना। ऐसा मैं काफी सोचता हूँ, आखिर ऐसा हो क्यों रहा है? पैसा इतना आ रहा है और दिख क्यों नहीं रहा है? तो सोचते सोचते मैं एक मंजिल पे पहुंचा। मुफ्ती ज़हीरुद्दीन साहब, इस इलाके का कोई घर नहीं होगा जहां ब्याज का पैसा न दिया जाए। कोई घर नहीं होगा जहां ब्याज का पैसा न लिया जाता हो। बेटा जाने वाला है कतर, क्या है टेंशन? जाएंगे महाजन से ले आएंगे 2 लाख। बोलो भाई, लड़की की शादी है, क्या है टेंशन? ले आएंगे महाजन से 4 लाख। बोलो भाई, कोई ऐसा आदमी है जो ये कह दे कि हमारे घर में ब्याज का पैसा नहीं आया? और आप उलमाए किराम की मौजूदगी में पूछिए इनसे, ब्याज लेना भी हराम है और ब्याज देना भी हराम है। कुरान ने कहा दोनों हराम है, लेना देना दोनों हराम है। इलाके के सुन्नी मुसलमानों, इमामुद्दीन आपको पैगाम देना चाहता है, आपके पैसों में बरकत होगी कैसे? जब हराम काम अपने घर में करोगे। इसलिए कमा कमा के पैसा जमा करो।
کوئی مسئلہ حل نہیں ہو پا رہا ہے تو کہیں کہیں گنجائش نکال لو، لیکن بچنے کی پوری کوشش کرو۔ اس لیے میں نے جو اسٹڈی کیا ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ پیسوں میں برکت اس لیے نہیں ہے کہ آپ پیاز کا پیسہ لاتے ہیں، بولو بھائی لاتے ہیں کہ نہیں لاتے ہیں؟ لاتے ہیں نا؟ تو اس لیے آپ لوگ جلسے سے یہ بھی پیغام لے کر کے جائیے، انشاءاللہ ہم پیاز کے پیسے سے بھی بچیں گے، کہیے انشاءاللہ، زور سے بولیے انشاءاللہ، اور زور سے بولیے انشاءاللہ، اور زور سے بولیے انشاءاللہ۔ اور جو پیاز کے پیسے سے بچے گا اس کی کمائی میں خدا بے پناہ برکت عطا فرمائے، آمین اللہم آمین۔ دیکھیے بہت بڑا مجمع ہے اور بہت بڑا انتظام ہے۔ مجیب الرحمان صاحب نے میرے حساب سے 4-5 لاکھ روپیہ تو خرچ کر دی ہوں گے اس جلسے میں، انشاءاللہ مطلب ڈیکوریشن۔ جلسے والوں سے میری گزارش ہے کہ اس موسم میں اس ٹینٹ کی کوئی ضرورت نہیں، یہ اسراف ہے، یہ بالکل اسراف ہے، اس لیے کہ ٹینٹ لگانے کے بعد ہوا کا آدان پردان کم ہو جاتا ہے۔ آپ یو پی میں چلیے جاتے ہیں محبوب گوہر صاحب، اس سے بڑا بڑا جلسہ ہوتا ہے، کہیں آپ کو ٹینٹ نہیں دکھے گا، بیچ بیچ میں پتخا لگا دیا، کمکمہ لگا دیا، جھارر لگا دیا اور بڑا خوبصورت نظم رہتا ہے۔ اس جولائی کے مہینے میں ٹینٹ لگے یہ بھی اسراف ہے، تو اس لیے آپ لوگ اگر جلسہ کرائیں تو یہی مسئلہ اپنے سامنے رکھیں کہ اس ٹینٹ کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہم جھالر لگا کر خوبصورتی پیدا کریں گے انشاءاللہ، کریں گے نا؟ انشاءاللہ دور سے بولیے کریں گے نا انشاءاللہ تعالیٰ۔ میں بہت لمبی تقریر نہیں کروں گا چونکہ ابھی ایک جلسہ ہوا تھا، اس گاؤں کا بھی نام لینا میں مناسب نہیں سمجھتا ہے نا، ورنہ پورا مزہ ہی خراب ہو جائے گا ہے نا۔ ابھی ایک جلسہ ہوا تھا نا، مفتی شہریار صاحب تقریر کر رہے تھے تو سامنے کل 25-30 لوگ تھے، 25-30 لوگ تھے جب تقریر ہو رہی تھی ان کی۔ اتنے بڑے عالم، اتنا لمبا چوڑا خرچ کر کے آپ نے بلایا اور 25-30 لوگ جلسے میں ہوں تو بولیے شرم کی بات ہے کہ نہیں؟ تو اس لیے آج میں زیادہ تقریر نہیں کروں گا، آج میں اپنا وقت بھی مفتی شہریار صاحب کو دوں گا اور میں چاہوں گا کہ آج ان کا بھرپور خطاب ہو اور زبردست انداز میں وہ آپ کو خطاب کر کے جائیں اور آپ ان کی تقریروں پر عمل کر کے اپنی زندگی میں سدھار لائیں انشاءاللہ۔ اب ذرا ایک دفعہ جھوم کر درود شریف پڑھ لیجیے۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرات بس ایک آخری بات آپ کے سامنے کہہ دوں اور گفتگو کی تکمیل ہو جائے، چونکہ رات کے نیپالی 1:30 بج چکے ہیں، انڈین 1:15 بج گیا، بہت زیادہ تاخیر ہو گئی ہے، اب وقت میں گنجائش نہیں کہ میں اپنی تقریر کو، میری تقریر سنتے رہتے ہیں، میں اسی طرح انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ملاقات کرتا رہوں گا۔ آپ آئے ہیں تو آج یہ بھی آپ طے کر کے جائیے، ہم صرف جلسہ سنیں گے نہیں، سننے کے بعد جلسہ پر عمل بھی کریں گے انشاءاللہ، کہیے انشاءاللہ۔ تو جب ہوٹلوں پر بیٹھیے گا تو یہ چرچا ہوگا نا کہ برادری بات ختم کرو، کہیے انشاءاللہ۔ اور جو اس طرح کی بات کرے گا اس کا بائیکاٹ کیجئے گا نا۔ سنیے، بڑا ہے کون؟ شیخ بڑا نہیں، انصاری بڑا نہیں، کباڑی بڑا نہیں، بڑا ہے کون؟ یہ جواب میں قرآن سے دیتا ہوں۔ اللہ کی نظر میں کون بڑا ہے؟ ہم کسے بڑا کہیں گے؟ قرآن کیا کہتا ہے؟ اِنَّا أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ، اللہ کے نزدیک وہ بڑا ہے جس کے دل میں سب سے زیادہ خدا کا خوف ہے، جو سب سے بڑا متقی ہوگا خدا کی بارگاہ میں وہی بڑا ہوگا۔ تو بڑا پن اللہ نے کلیئر کر دیا بھاری موبائل ہے نا بھائی۔ تو اب اگر کوئی فقیر ذات کا ہے اور باتوں میں نماز پڑھتا ہے، جھوٹ نہیں بولتا، چغلیاں نہیں کھاتا، شیخ ہے، جھوٹ بھی بول رہے ہیں، اپن کے نماز بھاری بھی موبائل نہیں پڑھ بھی رہے دیکھ لے ہیں، تو ہلکا چغلی بھی سالکا کھا لگے رہے ہیں، تو آپ سے اچھا ہوا کہ نہیں ہوا؟ اگر سسر دل کے 2 کلو کے دے، آپ سے اچھا ہوا کہ نہیں ہوا؟ اور یہ فیصلہ امام الدین کا نہیں ہے، امام الدین کے رب پروردگار کا ہے، خدا نے فرما دیا۔ تو اے لوگوں، ساتھ برادری کی بنیاد پہ بڑا مت بنو، یہ بڑائی کوئی بڑائی نہیں ہے، کئی دن بڑے رہو گے۔ اگر بڑا بننا ہے تو مسجد کو نمازوں سے بھر دو، بڑا بننا ہے جھوٹ بولنا چھوڑ دو، بڑا بننا ہے چغلیاں کھانا چھوڑ دو، بڑا بننا ہے حسد بغض کو دور کر دو، بڑا بننا ہے
हासिल करो। अगर तुमने इस अंदाज में अपनी जिंदगी को गुजारा तो दुनिया में भी कामयाब रहोगे और आखिरत में भी कामयाब रहोगे इंशाअल्लाह। रहेंगे ना कामयाब? तो नमाज पढ़ेंगे ना आप लोग? जोर से बोलिए, नमाज पढ़ेंगे ना? कितने लोग नमाज पढ़ते हैं? जरा हाथ उठा दें जो नमाज पढ़ते हैं। सब पढ़ते हैं जुम्मा को, मुसलमान नहीं है, सब पढ़ते हैं। एक गांव में मैं गया तकरीर करने, तो मैंने कहा तो उठाइए कितने लोग नमाज पढ़ते हैं, तो सब लोगों ने हाथ उठा दिया। तो मुझको शक हुआ, मैंने कहा 5 टाइम? बोले नहीं हजरत, ईद बकरीद 5 टाइम नहीं, ईद बकरीद। मैं 5 टाइम की बात कर रहा हूँ। नमाज पढ़ेंगे ना आप लोग? जोर से बोलिए। बगैर नमाज के कोई चारा नहीं है। हुजूर हनीफ मिल्लत को मैंने देखा, अजान हो गई, अगर खेत में है वही मुसल्ला बिछा देते थे। मैंने देखा वही मुसल्ला बिछा देते थे। यहाँ से सुरसन पैदल जा रहे हैं, पहुंचे पथनाहा, टाइम हो गया, ये इंतजार नहीं करते थे कि सुरसन पहुंचकर पढ़ लेंगे, वहीं पे मुसल्ला बिछा देते थे। जब आते थे पाया पर, जहाँ आजकल बाजार है, बाजार में आप लोग जाते हैं सौदा खरीदने, मैंने कई मर्तबा देखा, अजान हुई समझ जाते थे जमात नहीं मिल पाएगी, तो वही मुसल्ला बिछा देते थे और नमाज पढ़ के कदमों को आगे बढ़ाते थे। हुजूर हनीफ मिल्लत के दीवानों, अगर तुम दयाए हनीफ मिल्लत में रहते हो और हनीफ मिल्लत जिंदाबाद का नारा लगाते हो, तो ये स्टाइल क्यों नहीं अपनाते, ये तरीका क्यों नहीं कबूल करते, इस मामले में क्यों नहीं तुम अपने आप को आगे बढ़ाते? अल्लाह का वली उस वक्त हमसे खुश होता है जब उनके बताए हुए तरीके पर हम अपने कदमों को आगे बढ़ाते हैं। तो ऐसा करेंगे ना इंशाअल्लाह। जोर से आज मैं ज्यादा लोगों को नहीं, मैं सोच रहा हूँ कि मुजीबुर रहमान साहब ने जलसा किया है, जलसों का तो ज्यादा असर है ही नहीं, आप देख ही रहे हैं, है ना? जिस गांव में जलसा होता है तो ही पार्टी क्लियर है, झगड़ा ना हो रहा हो तो उस गांव में झगड़ा तय है। यहाँ झगड़ा नहीं होगा क्योंकि पार्टी का मामला नहीं, एक आदमी का जलसा है। लेकिन और गांव में मैंने देखा है तो जलसे का बहुत बड़ा फायदा है। मैंने सोचा कि बेचारा 5 लाख रुपया खर्चा किया है, तो कम से कम 5 नमाजी तो आज बना ही दिया जाए, 5 नमाजी बना दिया जाए, कम से कम 5 लाख वसूल तो हो जाए, 5 लाख वसूल तो हो जाए। इतने बड़े मजमे में सिर्फ 5 आदमी मुझे चाहिए। आज हुजूर हनीफ मिल्लत के गांव में मेरी मालूमात के हिसाब से पहली मर्तबा इतना बड़ा जलसा हो रहा है। शायद इस गांव में इतना बड़ा जलसा मैं 52-53 साल का हो गया, मैंने तो आज तक नहीं देखा। और मैंने लोगों से पूछा भी तो उन्होंने कहा सही कह रहे मौलाना साहब, मिलाद शरीफ का प्रोग्राम तो बहुत होता है लेकिन जलसा नहीं होता। जब मैं पढ़ता था तो शुरू ही से मेरी आदत थी, मैं वहीं से पोस्टर छपवा के लाता था और उस पोस्टर पे लिखता था तबलीगी इस्लाही दौरा। और इलाके में मैं जाता था दौरा करने के लिए, तो एक दफा मैं आया जलसे, यहाँ का भी नाम था बेला का भी, तो मैंने गाँव वालों से कहा कि खाने का भी इंतजाम मत कीजिएगा, खाली स्टेज वगैरह लगा दीजिएगा, हम लोग आएंगे। रात में तकरीर करके जब हम लोग कटैया जा रहे थे तो बाढ़ का मौसम था, तो जब हम लोग जा रहे थे मौलाना इलियास साहब थे, मौलाना सफीउल्लाह साहब थे, कई लोग थे। जब हम लोग पहुंचे बीच धार में तो एक साहब ने कहा मौलाना साहब वो देखिए भूत, वो देखिए भूत। हमने कहा यार कहाँ है भूत? बोले वो देखिए मोबाइल पर। तो एक हमारा जवान था वो दौड़ा लिया भूत, देखते उसका पावर ज्यादा है कि हमारा पावर ज्यादा है। तो जब दौड़ाया ना तो भूत जो 6-7 फीट का था वो 15-20 फीट का हो गया, 15-20 फीट का हो गया। और हाथ और चेहरा इतना भयानक बना लिया कि वो भागा, बाबा हो बाबा हम तो मर गए। आके हम ही से लिपट गए, हमी से आके निपट गया। और कुछ मौलाना लोग भी वो भी भागना शुरू कर दिया। हमने कहा भागिए मत, हम लोग भागेंगे भूत से तो फिर भूत को भगाएगा कौन? तो बेला में आए हम लोग जलसा पढ़ने के लिए, ये वाकया पेश हुआ था। मौलाना सफीउल्लाह साहब, मौलाना इलियास साहब से आप पूछ लीजिएगा, बिल्कुल सच्चा वाकया है। उसके बाद जब हम लोग वहीं कटे और मैंने जोर से पढ़ा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, तो धुआं धुआं हो गया, सब खत्म हो गया। तो मेरे कहने का ये मतलब है कि बेला में आज तक इतना बड़ा जलसा कभी नहीं हुआ।
کوشش کر کے یہ جلسہ کیا تو اے آنے والوں اس مجمع سے 5 آدمی اٹھ کر کے کہو مولانا صاحب ابھی تک ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، انشاءاللہ آج کے بعد کوئی نماز نہیں قضا ہوگی۔ 5 آدمی اٹھیے، اسی گاؤں کا بھی ہو، ماشاءاللہ جلدی آ جاؤ، آگے آ جاؤ، آگے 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 آ جائیے، سبحان اللہ۔ 2 آدمی آئیے، ماشاءاللہ 2 لوگ اٹھ گئے، 3 لوگ اور اٹھیے، ہے کوئی اللہ کا بندہ تیسرا، چوتھا، 5واں، ماشاءاللہ یہ دیکھیے دونوں جوان ہیں، ماشاءاللہ سبحان۔ تو تو پڑھی چا نماز، تو تو یہ مسجد تسلیم میں پڑھی چا، جب نہ پڑھی چی سے اٹھے نا، تو تو پڑھی چا ڈیلی پڑھے ابھی چا، ماشاءاللہ۔ کتی نہ ہوگا تو محمد سیدر عالم، تو کتی نہ ہوا محمد رضا، سبحان اللہ۔ 3 آدمی اور اٹھیے بھائی، ہے کوئی اللہ کا بندہ 5 لاکھ کے جلسے میں 5 نمازی بن جاؤ، کم سے کم پیسہ تو وصول تم اٹھوا کیا، ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ واہ بھائی واہ، نعرہ لگائیے دور سے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ یہ دیکھیے چوتھا، ماشاءاللہ۔ کیا نام ہے بیٹا تمہارا؟ محمد کونین، ہمارا بھتیجا بھی کونین، سبحان اللہ۔ اور کیا نام ہے تمہارا بھائی؟ محمد ثقلین، ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ 4 ہو گیا، اب 5ویں کی ضرورت ہے، ماشاءاللہ۔ تم چلا جا، جلدی آبا جلدی آبا جلدی آبا۔ اور مفتی ظہیر الدین صاحب سے ہاتھ ملائیے، 5 آدمی۔ مفتی ظہیر جوان ہے، سبحان اللہ، ہاتھ ملائیے حضرت سے، لگائیے نعرہ زور سے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، تیار حنیف ملت، اصلاح معاشرہ کانفرنس، علماء اہل سنہ، مسلمانان اہل سنہ، مسلک اعلی حضرات، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میرا دل خوش ہو گیا، جناب مجیب الرحمان صاحب کا 5 لاکھ وصول ہو گیا۔